मुल्तान की सड़कों पर दिन में भी ट्रैक्टर ट्रॉलियां बेधड़क चलने लगी। ईंटों, रेत और बजरी से ओवरलोड ट्रॉलियां शहरियों के लिए खतरा बन चुकी। शहरियों का ट्रैफिक इंतजामिया से हैवी ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी पर क्रैकडाउन का मुतालबा। आपको बता रहे हैं, मुल्तान की सड़कों पर दिन में भी ट्रैक्टर ट्रॉलियां बेधड़क चलने लगी। ईंटों, रेत और बजरी से ओवरलोड ट्रॉलियां शहरियों के लिए खतरा बन चुकी। शहरियों का ट्रैफिक इंतजामिया से हैवी ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी पर क्रैकडाउन का मुतालबा। मजीद जानते हैं शकील सुल्तान से, जी बताइए। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर में दिन के वक्त में ट्रैक्टर ट्राली जो है वो रोड पर दंडनाते घूम रहे हैं और उसकी वजह से हादसात भी हो रहे हैं। इनका एक वक्त मुकर्रर किया गया है, लेकिन दिन के वक्त में ट्रैक्टर ट्रालियां जो हैं वो रोड पर हैं और ट्रालियां जो हैं वो हद से ज़्यादा लोडेड होती हैं, हादसात भी होते हैं, कई जानी नुकसान हो रहे हैं। इस वक्त भी आप देख रहे हैं ये ट्रैक्टर ट्रालियां हैं, इनके ना कोई इंडिकेटर होते हैं। इस वक्त रोड पे ही ये लोडिंग हो रही है। हमारे साथ एक रेडी वाले मौजूद हैं जिन सर हटा के थक पे हैं, उन्हें पिछाड़े सारी बजरी खिंडाई खड़े तो वो भरे ने लकड़ फटे बेच आ मारे ने मेरे और परेशानी है। खड़े हैं जो चुप करके क्या करूं, बक्के पे लड़ूं। ये मेरे कैमरा मैन इरफान अगर आपको दिखाए, ये आप देख सकते हैं इस वक्त एक पूरा काफिला जा रहा है ट्रैक्टर ट्रालियों का। ये देखें ड्राइवर किस तरह सुकून से खा भी रहे हैं। जूम करें इसको, ये ड्राइवर खाते पीते जा रहे हैं, कोई इंडिकेटर नहीं है, कोई इनको पूछने वाला नहीं है। ये दो ट्रालियां ये हैं, सामने एक लोडर जा रहा है। इसी तरह जिस जगह पे हम खड़े हैं यहाँ पे भी लोडिंग हो रही है और अभी रेडी वाले का भी नुकसान आपके सामने हुआ है। शहरियों से हमने बात की, वो परेशान भी हैं इस चीज़ से और ज़िला इंतज़ामिया से मुतालबा कर रहे हैं कि खुदारा ये जो ट्रैक्टर ट्रालियाँ रोड पर ट्रैफिक हादसात की वजह बन रही हैं, इनको रोका जाए, इनके जो वक्त मुकर्रर हैं उसमें चलाया जाए। जी बहुत शुक्रिया शकील सुल्तान आपका। दूसरी जानिब शहर औलिया में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर ट्रैफिक पुलिस का एक्शन और ट्रैक्टर ट्रॉलियों के दाखिले के वाज़े औकात पर अमल न करने वालों की पकड़, भारी जुर्मानों के साथ वार्निंग जारी कर दी गई। आपको बता रहे हैं, दूसरी जानिब शहर औलिया में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर ट्रैफिक पुलिस का सख्त एक्शन सामने आया। मजीद जानते हैं अहमर खान से। जी अहमर खान बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर में दिन के औकात में जो है वो ट्रैक्टर ट्रालियां जो है वो सड़कों पर और शहर के जो बीचों बीच जो है वो दौड़ रही होती है, जिसके बाद जो है वो हादसात जो है वो रोनुमा होते हैं। इसी हवाले से मुल्तान में जो है वो अगर गुज़श्ता माह के भी हवाले से बात करें तो मुल्तान में गुज़श्ता माह भी 2700 से ज़ायद जो है वो ट्रैफिक हादसात जो है रोनुमा हुए हैं। इसी हवाले से ट्रैक्टर ट्राली भी जो है वो दिन के औकात में भी हादसात का सबब बन रहे हैं। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जो है वो यहाँ पर जो है वो चौक कुमारा वाला के करीब जो है वो जो नाकाबंदी करके इन ट्रैक्टर ट्रालियों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई भी की जा रही है। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए जो है वो नसीम साहब मौजूद हैं। वो विंटर का मौसम है, धुंध भी है, तो ये शहरी हदूद में जब ये आते हैं ना तो बाज़ दफ़ा ये होता है कि इनके पीछे वाले इशारे या इन पे कोई रिफ्लेक्टर स्टिकर नहीं लगा होता है। अभी हमारी एजुकेशन टीम और हम खुद इन पे जो है ना रिफ्लेक्टर स्टिकर भी लगा रहे हैं, इनको तंबी भी कर रहे हैं कि दिन के औकात में आप लोगों ने शहर की हदूद में नहीं आना, क्योंकि ये अगर शहर की हदूद में आते हैं तो मोस्टली हादसात का बाइस बनती हैं ये चीज़ें जब ये शहर की हदूद में आते हैं, धुंध होती है। दूसरा, इनको मजीद वार्न करने अगर ये आना है इन्होंने तो ये रात 11 बजे के बाद शहर की हदूद में आएंगे, इसके अलावा नहीं आएंगे। अगर कोई ये मजीद वार्निंग देने के बाद भी ये खिलाफ वर्जी करते हैं तो फिर इनकी हम गाड़ियां बंद करेंगे, इनके ऊपर FIR भी देंगे। इनका टाइम जो है ना सुबह 7 बजे से लेके रात 11 बजे तक ये शहर की हदूद में नहीं आ सकते। रात 11 बजे के बाद सुबह 7 बजे तक ये शहर की हदूद में आ सकते हैं। ये अपना जो भी इनका है, ये मट्टी का, रेत का, ईंटों का जो भी सिलसिला है उसको जो कैरी कर सकते हैं। इस वक्त जो है वो 10,000 से 15,000 के दरमियान जो है इनको जुर्माने जो है वो भी किए जा रहे हैं। मजीद जो है इनका यही कहना है कि शहरी हदूद में जो है वो ट्रैक्टर ट्रालियां जो है वो दिन 7 बजे से लेकर रात 11 बजे तक जो है वो दाखिल ना हो, ताकि हादसात से जो है वो बचा जा सके। जी बहुत शुक्रिया अहमर खान आपका। मियांवाली में धुंध ने डेरे डाल लिए। धुंध के सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। MM रोड, कालाबाग बनू रोड और मियांवाली तलागंग रोड पर ट्रैफिक रवानी शदीद मुतासिर हो रही है। आपको बता रहे हैं, मियांवाली में धुंध ने डेरे डाल लिए। धुंध की सर्दी में शिद्दत में इजाफा हो चुका है। धुंध की वजह से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो चुका और MM रोड, कालाबाग रोड और मियांवाली तलागंग रोड पर ट्रैफिक रवानी शदीद मुतासिर हो गई। मजीद जानते हैं अख्तर मजाज से। जी बिल्कुल, इस वक्त अगर बात की जाए मियांवाली में मौसम के हवाले से तो शदीद सर्दी है और मियांवाली के गिरदो नवाब में धुंध पड़ रही है। अगर मियांवाली शहर की बात करें तो यहाँ पे हद निगाह जो है चंद मीटर पर है, लेकिन
اس کے دیگر جو علاقہ جات ہیں، لنک جو روڈ ہے، اور بالخصوص اگر ہم MM روڈ کی بات کریں، میاں والی تلا گنگ روڈ کی بات کریں اور کالا باغ روڈ کی بات کریں، تو وہاں پہ حد نگاہ بہت کم رہ چکی ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا کہا جا رہا ہے، فوگ لائٹ کا استعمال، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلے اور سفر سے اجتناب کرے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں تک دھند اور سردی کی یہ شدید لہر ہے برقرار رہے گی۔ اگر یہی صورتحال رہتی ہے تو یقینی بات ہے کہ معمولات زندگی جو ہے متاثر ہوں گے، رک سکتے ہیں، لیکن ان ایام میں اور بالخصوص سردی کے ان ایام میں بچوں اور بزرگوں کے حوالے سے طبی ماہرین جو ہے وہ بالخصوص احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرنے کا کہہ رہے ہیں، کیونکہ بہت سارے بچے جو ہے نمونیا کے مرض میں مبتلا ہو رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو بڑے ہیں بالخصوص دمہ، دل اور شوگر کے جو مریض ہیں ان کے لیے بھی احتیاطی تدابیر، اور ان کو گھروں سے نہ نکلنے دیں، ان کو گرم کپڑے پہنائیں، ان کی خوراک کا خیال رکھا جائے، اور اگر خدا نخواستہ ان کو سردی لگتی ہے تو کچھ شاید مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اور بالخصوص بچوں کا خیال رکھا جائے۔ یہ طبی ماہرین کی جانب سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے پر عمل کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ جی شکریہ اختر مجاز صاحب کا۔ بہاولپور میں آٹے کا بحران شدت اختیار کر گیا، شہریوں نے سرکاری آٹے کی کوالٹی پر بھی سوالات کھڑے کر دیے۔ محکمہ فوڈ اور فلور ملوں پر ناقص آٹا فراہم کرنے کے الزامات بھی سامنے آ رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں طاہر جودیانہ سے۔ بالکل جی، بہاولپور میں آٹے کا بحران بدستور جاری ہے، قیمتیں مسلسل بڑھتی نظر آ رہی ہیں، اور شہریوں کی طرف سے شکوہ کیا جا رہا ہے کہ جو سرکاری آٹا جاری کیا جا رہا ہے وہ کھانے کے قابل نہیں ہے، بالکل چوکر جو ہے وہ شہریوں کو دیا جا رہا ہے، اور جو محکمہ فوڈ ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ گندم کا کوٹا جو ہے وہ بڑھایا گیا ہے تاکہ شہریوں کو آٹا جو ہے وہ سستا بھی مل سکے اور اچھا بھی مل سکے۔ لیکن صورتحال اگر ہم زمینی حقائق کی بات کرتے چلیں تو اس کے برعکس نظر آ رہی ہے، شہریوں سے بات بھی کر لیتے ہیں۔ بتائیے گا جی، سرکاری آٹا جو پوائنٹس پر مل رہا ہے اس کی کیا صورتحال؟ سر ہم نے سرکاری آٹا اٹھایا ہے تو وہ تو سر کھانے کے لائق ہی نہیں ہے سر، وہ تو بالکل چوکر ہے ہمارے لیے، تو بالکل وہ تو ایسا نہیں کنکریٹ نہیں ہے، منہ میں کھاؤ تو ایسے کریر سی ایسے، اور بالکل کالا سیاہ یار، اتنا خراب آٹا۔ اب گندا تو ہم نہیں کہہ سکتے، خراب تو کہہ سکتے ہیں، بالکل کھانے کے لائق ہی نہیں بنایا انہوں نے آٹا۔ جو جتنے بھی مل والے آٹا بنا رہے ہیں بالکل بیکار آٹا، بالکل کسی کام کا نہیں ہے، اور یہ جو دے رہے ہیں بالکل ہمارے کھانے کے لائق نہیں ہے، یہ کچھ جانوروں کو ڈالنے کے نا ان کے لیے ہے۔ سرکار کہہ رہی ہے کہ ہم سرکاری ریٹ پہ گندم جو ہے وہ ملوں کو دے رہے ہیں، تو اس کی بدولت کیا آٹا جو ہے وہ ملے اس میں رد و بدل کر رہی ہیں آٹے میں؟ سر بالکل ان کا رد و بدل کر رہے ہیں کہ ہمیں دے رہے ہیں بالکل 2 نمبر، جو سرکار جو آٹا دے رہی ہے وہ آٹا ہمیں نہیں مل رہا، جو وہ گندم کا ہمیں آٹا نہیں مل رہا، یہ دوسرا آٹا دے رہے ہیں جو پرانا کوئی پتہ نہیں کوئی ہے، کوئی پتہ نہیں کیا ہے کیا نہیں، جو کو سوکھے ٹکڑوں کو نا گرینڈ کر کے دیا ہو، تو ایسے کر کے ہمیں کھلا رہے ہیں۔ بالکل جی، اس حوالے سے جو شہری ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو سرکاری آٹا گندم جو سرکاری ہے اس کے بدلے جو آٹا آ رہا ہے وہ کھانے کے قابل نہیں ہے، بالکل چوکر ہے، اور اس پر فوری طور پر نوٹس لیا جائے۔ جی شکریہ طاہر جودیانہ۔ ڈیرہ غازی خان صاف ستھرا پنجاب کے ملازمین 2 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے پر سراپا احتجاج۔ ملازمین نے صاف ستھرا پنجاب کی تمام مشینری بند کر کے احتجاج کر رکھا ہے۔ ملازمین کا کہنا ہے کہ جب تک انہیں تنخواہیں نہیں دی جاتی تب تک مشینری اور کام بند رکھیں گے۔ مزید بتائیں گے آشان بخاری۔ جی بالکل، ڈیرہ غازی خان شہر کے اندر صاف ستھرا پنجاب کے جو ملازمین ہیں وہ اس وقت سراپا احتجاج ہے، اور ملازمین کا کہنا ہے کہ ہمیں 2 ماہ سے جو ہے تنخواہیں نہیں دیں گی، جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے آج جو ہے تمام مشینری بند کر دی، اور تمام مشینری بند کر جو تمام ملازمین ہیں وہ جو ہے اس وقت سراپا احتجاج بھی۔ ہمارے ساتھ کچھ ملازمین میں موجود ہیں، ان سے جانتے جناب بتائیے گا کیا مسائل پیش آ رہے ہیں، کیوں یہ احتجاج کیا؟ السلام علیکم، مریم نواز کو اپیل کریں ہیں، آپ نے اعلان کیا تھا 25 تاریخ کو تنخواہیں ادا کر دو اور بقایا جات سب کچھ دے دو، ہمیں ابھی تک تنخواہ بھی نہیں ملی، نہ 13ویں ملی نہ 12ویں ملی، ہمارا 2 سال کا بقایا جاتا ہے وہ بھی نہیں ملا، اور ناجائز یہ بندوں کو نکال دیتے ہیں، تبادلے کر دیتے ہیں، ہٹا دیتے ہیں، اگر ہم ان کے خلاف بلاتے ہیں یہ ہمارے ساتھ کارروائی کرتے ہیں اور ہمارے کو تبادلے کرا دیتے ہیں اور کہتے ہیں گھر بیٹھ جاؤ آپ، ختم ٹرمینیٹ۔ ہاں، ڈپٹی کا کوئی پتہ نہیں، ان لمٹ ڈپٹی لیتے ہیں ہم سے، 16 گھنٹے 20 گھنٹے ڈپٹی لیتے ہیں، ہم ان کو کام دیتے ہیں، ہم نہ دھوپ دیکھتے ہیں نہ سردی دیکھتے ہیں، ہم آپ کی عزت کرتے ہیں۔ یہ ہم ڈیرہ غازی خان ڈیپو DG خان سے ہلوا رہے ہیں، مریم نواز ساری اپیل ہے، لہٰذا ان کے خلاف ایکشن گنو،
साको जुम्मा नमाज दी छुट्टी भी नहीं देते, ना जुम्मा नमाज पढ़ते हैं। अब ये बताएं कि कितने महीने की जो तनख्वाह रुकी हुई है, नहीं दी जा रही? दूसरा महीना लग गया भाई। अच्छा, कोई बोनस वाली बात भी है? बोनस भी आपके रुके हुए? 2 साल का बोनस है, वो भी नहीं दिया इन्होंने। अच्छा, बिल्कुल जो मुलाजमीन है वो सराप एहतजाज है। मुलाजमीन का कहना है कि हमसे जो है अनलिमिटेड जो वर्क होता है वो तो ले लिया जाता है, लेकिन 2 माह से जो है तनख्वाहें अदा नहीं की जा रही। जो मुलाजमीन है वो तमाम सराप एहतजाज है और उन्होंने आज की जो मशीनरी भी बंद की हुई है। उनका ये कहना है कि जब तक हमारे हक अदा नहीं किए जाएंगे, हमारी जो तनख्वाहें वो अदा नहीं की जाएंगी, तब तक जो है इनका एहतजाज जारी रहेगा और तब तक ये जो है काम नहीं करेंगे। इन्होंने आला हुकाम से इंतजाम में से मुतालबा किया है कि जो कंपनीज हैं जो इनको सुपरवाइज करते हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए और उनकी तनख्वाहें जो इनको फौरी तौर के ऊपर अदा करवाई जाए। जी शुक्रिया आशान बुखारी। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच का वासा में डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी ना बुलाने पर नोटिस। जस्टिस अनवार हुसैन ने मुलाजिमीन को मुकर्ररा वक्त पर तरक्की ना देने पर वासा हुकाम की सरजनश की। अदालत ने वासा हुकाम से 2 फरवरी को तहरीरी जवाब तलब कर लिया। दरख्वास्त गुजार के वकील के मुताबिक मुताद्दिद वासा मुलाजिमीन रिटायरमेंट के करीब, मगर डीपीसी नहीं बुलाई जा रही। एक अफसर मोहम्मद इकबाल बगैर प्रमोशन 9 जनवरी को रिटायर हो चुके। पेटिशनर हिदायतुल्लाह खान की प्रमोशन का मामला भी ताहाल इल्तवा का शिकार है। नाकाबिले यकीन मंजर, तिबी मामा या कुदरत का करिश्मा, तिब की दुनिया का हैरान कुन चौंका देने वाला मौजज़ा, डॉक्टर दंग रह गए। आपको बताएं, नाकाबिले यकीन मंजर, तिबी मुअम्मा या कुदरत का करिश्मा, तिब की दुनिया का हैरान कुन चौंका देने वाला मौजज़ा, डॉक्टर दंग रह गए। रहीम यार खान के शेख ज़ैद अस्पताल में 5 साला बच्चे के सीने में दूसरे बच्चे की मौजूदगी, कामयाब सर्जरी कर दी गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं, नाकाबिले यकीन मंजर, तिबी मुअम्मा या कुदरत का करिश्मा सामने आया है। तफसीलात जान लेते हैं ब्यूरो चीफ आसिम सदीक से। जी बताइएगा। थोरेसिक सर्जन डॉक्टर सुल्तान अवैसी ने एक पेचीदा और रेयर किस्म का ऑपरेशन किया। 5 साला बच्चा जिसके अंदर एक और बच्चा भी मौजूद था, उसको निकाला गया है। डॉक्टर साहब, अमूमी तौर पर कहते हैं कि बच्चे के अंदर बच्चा हो जाता है, ऐसा के केसेस, ये रेयर किस तरह से है? क्या इसकी केस हिस्ट्री क्या थी, किस तरह से मालूम हुआ और ये बच्चा कैसे डेवलप हुआ? जी, दरअसल ये रेयर एनामली इस वजह से है कि ये 5 लाख बच्चों में से एक बच्चे के अंदर ये एनामली होती है और ये बचपन से ही जो है ना, इस तरीके से इसको पैरासाइट बेबी भी कहते हैं, क्योंकि एक बच्चा जब डेवलप हो रहा होता है तो उसके अंदर दूसरा बच्चा भी जो है ना वो बनता है, लेकिन वो डेवलपमेंट अपनी किसी भी जगह पे पेट के अंदर या छाती के अंदर कहीं पे भी किताबों के अंदर मेंशन है कि कहीं पे चला जाता है। हार्ट के साथ भी और एओर्टा के साथ जो है ना बिल्कुल चिमटा हुआ था उस मेन शरियान के साथ। फिर हमने उसको आराम आराम से सेपरेट किया। अल्लाह ना करे कि भी इसमें एओर्टा की इंजरी भी हो सकती थी कि जो कि हमें कार्डियक सर्जन की ज़रूरत पड़ सकती थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास कार्डियक सर्जरी भी अवेलेबल है और ये सारी फैसिलिटीज़, इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रख के हमने इसको ऑपरेशन किया। ये पेशेंट हमारे पास एक्चुअली पल्मोनोलॉजी वार्ड में ये शेख ज़ैद में आया क्योंकि ये छाती का मसला था, तो पहले सीटी स्कैन करवाया गया, फिर पल्मोनोलॉजी वार्ड में जो है ना, क्योंकि छाती का मसला था तो रसोली चेस्ट के अंदर थी, वहाँ पे प्रोफेसर इमरान बशीर साहब की सुपरविजन में वहाँ पे ये डायग्नोज हुआ और फिर ये उन्होंने कि बीइंग ए थोरेसिक सर्जन हमारे वार्ड को जो ना मुझे रेफर किया और फिर हमने इसको ऑपरेट करके निकाला। सर, बच्चे की तबीयत कैसी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये आपके सामने है, बच्चा बहुत अच्छा है, बिल्कुल खा पी रहा है और उठ के अभी चल भी रहा है और अनकरीब इंशाल्लाह कल या परसों तक हम इसे छुट्टी कर देंगे। परसों तक बच्चे को छुट्टी कर जाएगी। ये 5 साला बच्चा है जिसपे डायग्नोस किया गया, तो सीटी स्कैन की रिपोर्ट के बाद उसमें डायग्नोस हुआ कि एक बच्चा उसके अंदर उसके पसलियों के पास है जो दिल की शियान के बिल्कुल साथ है। उसको कामयाब ऑपरेशन शेख ज़ैद हॉस्पिटल में किया गया। ये पहली मरतबा शेख ज़ैद हॉस्पिटल है और दुनिया में डॉक्टर्स कह रहे हैं जिस तरह से ये रेयर केसेस हैं इस तरह के, जिस पोजीशन में वो बच्चा मौजूद था। एक कामयाब ऑपरेशन है, बच्चे की हालत अब खतरे से बाहर है, 1-2 दिन तक उसको छुट्टी दे दी जाएगी। जी बहुत शुक्रिया आसिम सदीक आपका। राजी रिकॉर्ड सेंटर सिटी में करप्शन के मामलात पर कमिश्नर बहावलपुर का एक्शन। इख्तियारात से तजावुज, गलत फर्द मलकियत जारी करने पर अराजी रिकॉर्ड सेंटर सिटी बहावलपुर के 4 अफसरान को सरेंडर करने की सिफारिश। 4 अफसरान के फौरी तबादले कर दिए गए हैं।
آپ کو بتا رہے ہیں راضی ریکارڈ سینٹر سٹی میں کرپشن کے معاملات پر کمشنر بہاولپور کا ایکشن، اختیارات سے تجاوز، غلط فرد ملکیت جاری کرنے پر راضی ریکارڈ سینٹر سٹی بہاولپور کے 4 افسران کو سرنڈر کرنے کی سفارش، 4 افسران کے فوری تبادلے کر دیے گئے ہیں۔ مزید اس حوالے سے جانتے ہیں محمود ظہیر سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ راضی ریکارڈ سینٹر سٹی میں کرپشن کے معاملات پر کمشنر بہاولپور کا ایکشن سامنے آیا، اختیارات سے تجاوز، غلط فرد ملکیت جاری کرنے پر راضی ریکارڈ سینٹر سٹی بہاولپور کے 4 افسران کو سرنڈر کرنے کی سفارش کی گئی۔ مزید اس حوالے سے جانتے ہیں محمود ظہیر سے، جی بتائیے گا۔ جی، بہاولپور کا علاقہ ہے نوریسی، جہاں پر بہاولپور سٹی اراضی ریکارڈ سینٹر اس کے معاملات دیکھتے ہیں۔ اس کی شکایات کمشنر صاحبہ تک پہنچی اور کمشنر صاحبہ نے اسے مانیٹر کیا۔ نوریسی میں غلط فرد ملکیت جاری کرنے، اس کے علاوہ وہاں پر اپنے اختیارات کے ناجائز استعمال کرنے پر 4 افسران اراضی ریکارڈ سینٹر بہاولپور سٹی کے ملوث پائے گئے، جن کا فوری طور پر نوٹس لیتے ہوئے میڈم کمشنر بہاولپور مسرت جبی نے پنجاب لینڈ ریکارڈ اراضی سینٹر کے جو ڈائریکٹر ہیں پورے پنجاب کے، انہیں سرنڈر کرنے کی سفارش کی ان 4 افسران کی، جس کے نتیجہ میں فوری طور پر نوٹس لیتے ہوئے انہیں 4 افسران، جن میں شاہ زیب خان جو کہ انچارج ہیں سینٹر کے، زہیب خان، شمس الزما اور مہر عارف، ان 4 افسران کو یہاں سے فوری طور پر تبدیل کرتے ہوئے دوسرے علاقوں میں بھیج دیا گیا۔ جی بہت شکریہ محمود ظہیر، آپ کا اپڈیٹ کر رہے تھے۔ نیوال کے گنجان آباد علاقوں میں نصب فلٹریشن پلانٹس بند ہونے سے شہری پینے کے صاف پانی سے محروم ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں محمد ندیم مغل سے، جی ندیم مغل بتائیے۔ جی بالکل، شہر کا گنجان آباد علاقہ ہے، RCA چوک، جہاں پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے سٹی پارک کے ساتھ فلٹریشن پلانٹ نصب کیا گیا، لیکن گزشتہ کئی ماہ سے فلٹریشن پلانٹ بند ہونے سے جو گرد گرد کی آبادی کے جو لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ پینے کے صاف پانی سے محروم دکھائی دیتے ہیں۔ تو مزید ہم بات کریں گے، اس میں ہمارے شہری مجموعے سے جانیں گے کیا کہیں گے۔ فلٹریشن پلانٹ حکومت نے لگایا تھا کہ صاف پانی کے لیے، لیکن یہاں کی صورتحال کیا ہے؟ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ یہ فلٹر پلانٹ دیہاتی علاقوں کو بہت زیادہ لگتا ہے، یہاں سے کئی علاقے کے لوگ پانی بھرنے کے لیے آتے ہیں، ہم بھی آ رہے ہیں۔ کافی دنوں سے یہ فلٹر پلانٹ بند پڑا، تقریباً 1 سے 2 ماہ ہو گئے ہیں، اور اوپر ٹینکی پڑی ہے، اس کا ڈھکن بھی نہیں ہے، کوے وغیرہ اس کے اندر گرتے ہیں، اور یہاں پہ صفائی بھی نہیں ہے۔ ہم اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کرتے ہیں۔ نوٹس لینے کی اپیل، آپ کیا کہیں گے، کیا صورتحال دیکھتے ہیں یہاں پر؟ صاف پانی کا پینے کا پانی ہے؟ نہیں ہے، کافی دنوں سے بند پڑا ہے، یہ نہیں چل رہا۔ ڈیلی تنگ ہوتے ادھر جانا پڑتا ہے پرے فلٹر پہ، یہ نہیں چل رہا۔ جی بالکل، یہاں پر شہری یہ کہتے ہیں کہ فلٹریشن پلانٹ کافی عرصے سے بند پڑا ہے، جس کی وجہ سے وہ پینے کے صاف پانی سے محروم ہے۔ اس حوالے سے وہ کمشنر ملتان سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ جی شکریہ ندیم مغل آپ کا۔ شہری اولیا کا مچھلی مارکیٹ روڈ کی تعمیر 1 سال سے التوا کا شکار، روڈ کی بدحالی کے باعث کاروبار کرنا مشکل ہو گیا۔ ایک طرف روڈ کی دھول مٹی اور دوسری طرف فوڈ اتھارٹی کے چالان، تاجر دوہری اذیت کا شکار بن چکے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں سلمان ضمیر سے۔ جی بالکل، اس وقت ملتان شہر کے بیشتر روڈز میں سے مچھلی مارکیٹ روڈ جو ہے وہ بھی التوا کا شکار ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک عرصہ دراز سے یہ روڈ جو ہے وہ بننے کا نام نہیں لے رہا، جس میں ٹھیکیدار نے روڈ پر پتھر تو بچھا دیے مگر کارپیٹ جو ہے وہ کرنا بھول چکا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت علاقہ مکین موجود ہے اور دکاندار بھی موجود ہے، کہ پوچھتے ہیں ان سے کہ سر کیا کہیں گے کہ بھائی اس وقت کیا حالات ہے اس روڈ کے؟ اس روڈ پہ آلودگی سب سے زیادہ ہوئی پڑی ہے، اس دفعہ سردی بھی زیادہ پڑی ہے، اس روڈ کی وجہ سے دکانداری کا بہت فرق ہے، دو ہاتھ کا بالکل کام نہیں ہے، مٹی اڑتی ہے، مچھی پہ ساری خشکی اور عجیب سی گندگی رہتی ہے، جتنا مرضی دھو لے۔ اس روڈ کی وجہ سے اس سال بڑی تنگی ہو رہی ہے ہمیں۔ سال سے اوپر تو ہو گیا روڈ نہیں بنا رہے، سارا سیزن چلا گیا ہے، اس سیزن کی وجہ سے روڈ کی وجہ سے کاروبار نہیں چل رہا۔ سردیوں کو مچھی بکتی ہے اور تو کوئی کام ہوتا نہیں ہے، روڈ کی وجہ سے کاروبار بہت کمزور ہے، بڑا بہت کم ہے۔ تو سر یہ آلودگی ہے، جاری بات ہے، یہ IG پنجاب صاحب کا ساتھ آفس ہے، وہ بھی کوئی ایکشن نہیں لے رہے۔ اب جو یہاں پہ گاہک آتے ہیں وہ کہتے ہیں بھائی تم سڑک کیوں نہیں بنوا رہے ہو، IG صاحب کا ساتھ ہی آفس ہے، یہاں پہ آتے ہیں پروٹوکول کے ساتھ، لیکن بعد یہ کوئی کام نہیں کروا رہے، ہم تو پریشان ہیں۔ جی شکریہ سلمان ضمیر آپ کا۔ چوک سرور شہید کا واحد نولاٹیا پارک عرصہ دراز سے خستہ حالی کا شکار، پارک کے پودے اور واکنگ ٹریک تباہ ہو گئے، گندگی کے ڈیروں نے رہی صحیح کسر بھی پوری کر دی ہے۔ پارک کی مزید صورتحال بارے آگاہ کریں گے نمائندہ روحی چودھری عمر سے۔ جی عمر بتائیے گا۔
بالکل میں صرف موجود ہوں نولاٹیا پارک میں، جہاں پر اگر بات کی جائے کہ شہر میں ایک واحد نولاٹیا پارک بنایا گیا تھا جو شہریوں کی سہولیات کے لیے کہ یہاں پر واک کر سکیں اور بچے جو ہے یہاں پر کھیل سکیں، جو عرصہ دراز سے جو ہے وہ خستہ حالی کا شکار ہے۔ اس کے ساتھ اگر بات کی جائے کہ انتظامیہ کی جانب سے 2 روز قبل جو یہاں پر سرکس لگانے کی اجازت دی گئی ہے، سرکس کے باعث جو ہے وہ شہر کے مین کے اندر یہ پارک موجود ہے، ساتھ ہی مساجد ہے اور ساتھ ہی جو ہے مدرسہ ہے، جس کے باعث جو ہے نمازی بھی پریشان ہے۔ رات گئے جو ہے یہاں پر فحاشی جو ہے پھیلائی جا رہی ہے، خواجہ سرا یہاں پر ڈانس کرتے ہیں، شہری جو ہے وہ کافی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی حوالے سے میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا کہیں گے۔ جی ہمارا یہ ایک اکلوتا نولاٹیا پارک ہے، یہاں پہ ایک تو پہلے ہی برباد ہو چکا ہے، اوپر سے انہوں نے گڑے مار کے اس کو تباہ کر دیا ہے، ساتھ میں مدارس ہیں، مسجد ہے، یہ نہ تو نماز کے ٹائم بند کرتے ہیں ساؤنڈ، نہ ہی بچوں کو جو دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں اس وقت ان کا اونچی ساؤنڈ چلتا ہے۔ جی بالکل، اور بھی شہری موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں، کیا کہیں گے۔ جی بالکل، ایک ہی نولاٹیا پارک ہے جو شہر کے بچے یہاں پہ کھیلتے تھے، لیکن اب ان کے کھیل کو بند کر کے یہاں پہ سرکس لگا دی گئی ہے، یہ فحاشی پھیلی ہے، ساتھ 2 مساجد ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ فی الفور اس کو بند کیا جائے تاکہ بچے جو ہے نا یہاں کھیل سکیں اور ساتھ جو مساجد ہیں وہاں پہ نمازی آرام سے نماز پڑھیں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے شہریوں کی بات سنی۔ جی شکریہ چودھری عمر آپ کا۔ لودھرا شہر میں سیوریج کا نظام مکمل طور پر مفلوج، شہر کے اندرونی محلے اور کالونیاں گندے پانی کے جوہر میں تبدیل۔ ڈی سی آفس روڈ پر واقع بہار کالونی کی سیوریج لائنیں بند، گلیوں میں پھیلی غلاظت اور تعفن نے شہریوں کا جینا محال کر دیا۔ اس ابتر صورتحال بارے مزید جانتے ہیں رانا آصف حنیف سے۔ جی بالکل، لودھرا میں سیوریج کے حالات نہ سدھرے تھے نہ سدھرے ہیں، واسا حکام نے چارج بھی سنبھال لیا ہے، اکثر و بیشتر اس کا ذکر بھی کر چکے ہیں، لیکن افسوس کہ لودھرا کے رہائشی وارڈز کے رہائشی، خاص طور پر شہر کے رہائشی افراد جو ہے وہ گلی محلوں میں بند سیوریج کے باعث کھڑے پانی سے شدید پریشان ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں بہاری کالونی میں۔ بیٹا بتائیے گا کب سے مسائل ہیں؟ یہ جی تقریباً 1 مہینہ ہو گیا ہے، ہم تو بڑے پریشان ہیں، بچے الگ بیمار ہیں، نہ کوئی یہاں سے گزر سکتا، نہ تو کوئی موٹر سائیکل گزر سکتا ہے یہاں سے، ہر دوسرے دن یہاں پانی کھڑا رہتا ہے، جب بھی دیکھو، نہ تو پیدل جا سکتے ہیں یہاں سے، یہ اینٹیں لگائی ہوئی ہیں، یہ آپ کے سامنے ہے سارا کچھ۔ بالکل اینٹیں لگائی ہوئی ہیں، حضور آپ بتائیے گا۔ جی بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے یہ بھائی، اور یہ تقریباً 1 ماہ یہاں کوئی گلی صاف نہیں کرتا، بچے ڈسٹرب ہے، سکول جانے سے ڈسٹرب ہے، نمازی یہاں سے گزرتے ہوئے بڑا پرہیز کرتے ہیں کیونکہ کپڑے خراب ہو جاتے ہیں، سارا محلہ ہی تنگ ہے، یہاں کوئی غور ہی نہیں کر رہا ہے۔ جی بالکل، آپ نے جانا کہ شہریوں کا، رہائشیوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ محلہ ہے، یہاں انسان ہی بستے ہیں، انہیں بھی تکلیف ہوتی ہے، انہیں بھی پریشانیاں لاحق ہیں۔ تو ڈپٹی کمشنر لودھرا چودھری محمد اشرف گجر سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ واسا حکام کو ڈائریکٹ کیا جائے تاکہ اس گلی کی جو سیوریج ہے اس کو ٹھیک کیا جائے۔ جی شکریہ رانا آصف حنیف۔ لیا میں ڈپٹی کمشنر آصف علی ڈوگر کا کروڑ لالیسن کا دورہ، ڈپٹی کمشنر نے شہر میں صفائی ستھرائی کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے 3D بورڈ کی تنصیب، تجاوزات کے خاتمے کو بھی چیک کیا۔ مزید بات کرتے ہیں زاہد سرفراز سے۔ آج کے ڈپٹی کمشنر لیا آصف علی ڈوگر صاحب نے آج تحصیل کروڑ لالیسن کا دورہ کیا، اور دورے کے دوران یہاں پر صحت و صفائی، سیوریج کی صورتحال اور دیگر یہاں پر مختلف جو پروجیکٹس ہیں ان کا وزٹ کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر صاحب سے بات کی، سر آج کی وزٹ میں فرمائے گا شہریوں کو بہترین سہولت فراہمی کی وجہ سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ سر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، میری تعیناتی کے بعد یہ کروڑ کا میرا دوسرا وزٹ ہے، اور آج یہاں پہ ہماری ترقیاتی سکیمز چل رہی ہیں۔ اے سی آفس نیا بن رہا ہے، پیرا آفس بن رہا ہے، سہولت بازار یہاں بننے جا رہا ہے، جہانگیر پارک میں کرکٹ ارینا بن رہا ہے، اور یہ ہماری بیوٹیفیکیشن سکیم ہے۔ یہ بازار جو ہے اس کی ہم نے شکل چینج کرنی ہے، آؤٹ لک بہتر کرنی ہے، تو اس کو وزٹ کرنے آئے ہیں۔ انشاءاللہ جو جو اقدامات ہوں گے ان کو ساروں کو انشور کرائیں گے محکموں سے، اور یہاں کوالٹی کی جو ورک ہے وہ انشور کرائیں گے، اور عوامی سہولیات یہاں میسر کرنی ہے، لوگوں کے مسائل جو ہیں اس کی نشاندہی ہونی ہے اور ان کے مسئلے حل کرنے ہیں۔ سر تجاوزات خاتمے یا ریڈی بانوں کو شفٹ کرنے سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں ان کے ایڈجسٹمنٹ کی وجہ سے سر کیا اقدامات ہوں گے؟ یہ بڑا ریلیونٹ سوال ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے ان کو روز روز کے دھکوں سے بچا کے ایک لائن میں کھڑا کر دیا ہے، اور سیکنڈ اس کے لیے یہ ہے کہ لاہور سے ایک ٹیم آ رہی ہے، کل یہاں وزٹ کریں گے اور ان کے لیے بہت شاندار فائبر شیڈ بنا کے ان کو ایک باعزت جگہ دیں گے، اور سہولت بازار بھی اس لیے بنا رہے ہیں کہ وہاں پہ یہ ریڈی بان جو ہے ان کے لیے ایک باعزت روزگار ہو جائے۔ ہمیں جی شکریہ زاہد سرفراز۔ ملتان میں محکمہ ایکسائز کی جانب سے ٹیکس وصولی جاری، ڈیپٹی ڈائریکٹر ایکسائز خالد حسین قصوری نے اہم تفصیلات فراہم کی۔ روئی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ سالانہ 5 ارب کے مقررہ ہدف سے
3 अरब रुपए पहली शशबाई में ही वसूल कर लिए गए हैं। मजीद जानते हैं हसन मलिक से। जी, महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन की रिकवरी के हवाले से अगर बात की जाए तो महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन के पहले 6 माह में रिकवरी के हवाले से जो अहदाफ मुकर्रर किए गए थे उनमें से कौन कौन से कंप्लीट कर लिए गए हैं, और पहले अगर शशमाही की बात की जाए तो इसमें क्या रिकॉर्ड रहा है, इसमें कितनी रिकवरी रही है। तो इस तमाम तर सूरत हाल को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन खालिद हुसैन कसूरी साहब मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो टारगेट हमारा फिक्स था सालाना 5 अरब रुपए का, उसमें से हमने 31 दिसंबर 2025 तक यानी कि पहली शशमाही में 3 अरब रुपए के करीब वसूल कर लिया है, जो कि 60% बनता है एनुअल टारगेट का। इसी तरह अगर बात करें डिस्ट्रिक्ट वाइज तो उसमें मुल्तान सर फरिस्त है 60% के साथ, उसके बाद बिहाड़ी है, खानेवाल है, लोधरा है। तो सबसे ज़्यादा जो हमें टैक्स वसूल हुआ है वो मोटर टैक्सेशन में हुआ है, वो इस वक्त 74% है हमारा, और प्रॉपर्टी टैक्स जो मुल्तान डिवीज़न का वो 50% हमने उसका टारगेट अचीव कर लिया। तो इसी तरह जो हमारी रोड चेकिंग की टीमें हैं वो रोड पे उसमें सबसे ज़्यादा उनका रोल है। उन्होंने रोड पे जो अप्लाइड फॉर गाड़ियाँ हैं बगैर नंबर के और टोकन शार्ट हैं जिन गाड़ियों को, उनकी पड़ताल के दौरान अच्छी रिकवरी की है। मुल्तान की जो अप्रूव्ड सोसाइटीज़ हैं उनमें से नए हज़ारों की तादाद में नए यूनिट ऐड हुए हैं, जिसकी वजह से हमारी कलेक्शन बेहतर हो रही है। जी शुक्रिया हसन मलिक आपका। जमीनों के जुबानी इंतकाल और जुबानी मीडिएशन का तरीकाकार खत्म, मुल्तान के वकीला ने फैसला खुशाइन करार दे दिया। कहा डिजिटाइजेशन और दस्तावेजी निजाम से न सिर्फ जालसाजी और रिकॉर्ड टेम्परिंग का रास्ता रुकेगा बल्कि शहरियों की जायदादों का तहफ्फुज भी यकीनी होगा। मज़ीद जानते हैं महर इमरान से। जी बिल्कुल, बात करेंगे ज़बानी जो म्यूटेशन थी, ज़बानी बयान के ज़रिए हो जाती थी, उसको रोक दिया गया और अब रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट के ज़रिए किसी भी जो बै होगा, इंतकालात होंगे या कोई रजिस्ट्री वगैरह होगी, रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट के ज़रिए होगी। उस हवाले से अमल दरामद शुरू कर दिया है। इस जो एक नई पॉलिसी आई है, इस पॉलिसी के हवाले से हमारे साथ रेवेन्यू के सीनियर कानूनदान हैं यासिर सियाल साहब, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। क्या समझते हैं ज़बानी जो म्यूटेशन थी जिसको रोका गया है वो उस इक़दाम को किस तनाजुर से देख रहे हैं? अगर ये जो है वाकई इससे जो है बहुत ज़्यादा करप्शन हो रही थी या फ्रॉड हो रहा था तो वो किस तरह से हो रहा है? जो गवर्नमेंट का जो ये इक़दाम है बहुत अच्छा इक़दाम है। जो ज़बानी तमलीग थी या बै थी उसमें बहुत हर्डल्स थी और उसी वजह से कचहरी में आधे केसेस उसी वजह से हैं। लोग कहते हैं हम पेश नहीं हुए, हमारा अंगूठा नहीं है, हमारे जगह किसी और को पेश कर दिया गया है। ये सारी हर्डल्स वगैरह ये पेश होती रहती थी सारी ना इसके अंदर, और बाद में और कचहरी में और कोर्ट्स का बढ़ता रहता था। ये इंतजाम चल रहा था पहले कि पटवारी के पास जाओ, अपने डायरेक्ट पैसे दो, ज़बानी इंतकाल होता था। उसमें गवर्नमेंट का कोई अमल दखल भी नहीं है, कौन बंदा पेश हो रहा है कोई नहीं हो रहा, किसी का प्रूफ नहीं है, बस पटवारी है वही है और कुछ भी नहीं है। यकीनन ये एक फ्रॉड का, करप्शन का रास्ता रोका गया है और अब साल जो केसेस चलते थे जिसमें जो पार्टीज थी वो एक पार्टी कहती थी मैंने इनको ज़बानी इंतकाल नहीं दिया, दूसरी पार्टी जो जाली साइन अंगूठों के जरिए जो है वो इस तरह के काम चल रहे थे। तो इस जी शुक्रिया महर इमरान। आलू के काश्तकारों के लिए बुरी खबर, आलू की फसल पर पोटैटो ब्लाइट बीमारी का हमला। डेप्यूटी डायरेक्टर महकमा ज़राअत गुलाम मोहम्मद हर की रोही से गुफ्तगू। कहा कि यह बीमारी पौधे के पत्तों पर असरअंदाज होती है जिससे पत्ते काले पड़ जाते हैं और जमीन के अंदर आलू बनने का अमल रुक जाता है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा मुल्तान जुनेद अनवर से। जी जुनेद बताइएगा। आज बिल्कुल आलू के काश्तकारों के लिए एक बुरी खबर है कि आलू की फसल के अंदर पोटैटो ब्लाइट नामी जो है वो बीमारी जो है वो सामने आ रही है। ये बीमारी क्या है, इससे आलू के काश्तकार किस तरह बच सकते हैं और आलू की फसल इससे कितनी मुतासर हो सकती है। इस वक्त हमारे साथ महकमा ज़राअत तोसी के डिप्टी डायरेक्टर गुलाम मोहम्मद हुर मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। जिस वक्त सूरज की जो रोशनी है वो कम पड़ रही हो, यानी धुंध ज़्यादा हो और दर्जा हरारत 10 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान हो और 90% मॉइस्चर या ह्यूमिडिटी हो, उस वक्त लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो के हमले का शदीद खदशा होता है। तो ये बीमारी इतनी ख़तरनाक है कि इसमें तकरीबन 100% फसल भी नुकसान हो जाती है। इसके लिए किसानों से ये गुजारिश है कि वो अपनी फसल पर अच्छा सिस्टमिक फंजीसाइड वो स्प्रे करते रहें और फसल को जाकर बार बार देखते रहें। अगर उन्हें पत्तों पर
वाटर सोक्ड या ऐसे जैसे पत्ते कोई गीले कर गया हो, जैसे वो पानी में पड़े रहे हों देर तक और उनके ऊपर वो पानी के निशानात नज़र आ रहे हों और वो लेट स्टेजेस में ब्राउन हो जाते हैं और फिर वो ब्लैक होकर पत्ते मुरझा जाते हैं, उनको अगर इस तरह का कोई भी उसमें अलामात नज़र आए तो वो फौरन फसल पर अच्छे सिस्टमिक फंजीसाइड का स्प्रे करें ताकि इस जी शुक्रिया जुनेद अनवर आपका। रहीम यार खान में गंदम की फसल बोटिंग के अहम मरहले के करीब पहुंच चुकी। डेप्यूटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर पेस्ट वार्निंग माजिद अली के मुताबिक जिला में 8,34,000 एकड़ पर गंदम काश्त की गई। गुज़श्ता दिनों धुंध और शदीद सर्दी के बायस फसल को फायदा हुआ है और ताहाल किसी बीमारी की इतलात नहीं मिली है। मजीद बता रहे हैं आमिर भट्टी। जी आमिर भट्टी बताइएगा। जी बिल्कुल, रहीम यार खान एक जरी डिस्ट्रिक्ट है और गंदम अहम तरीन फसल है। रहीम यार खान में गंदम की फसल बोटिंग निकलने के मरले के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी है और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डिप्टी डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग एग्रीकल्चर माजिद अली। उनसे जानते हैं सर, इस मरले के दौरान जो है वो आप गंदम की सूरत हाल कैसे देखते हैं, बीमारियों की क्या सूरत हाल है, किसानों और जिम्मेदारों को क्या मशवरा देंगे कि रवां साल फी एकड़ पैदावार बेहतर हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान में गंदम की फसल जो है माशाल्लाह बड़ी अच्छी है और बूटिंग स्टेज के जो है वो करीब पहुंच चुकी है और अभी हफ्ता 10 दिन जो है वो शदीद ठंड और धुंध की वजह से कहीं कहीं जो है जहां पे पहले पानी लगा हुआ था और या फसल में खुश्की थी वहां पे जो है पौधे का कलर जो है वो पीला पड़ा है। ये कोई बीमारी नहीं है, ये सिर्फ मौसम की वजह से था और अब मौसम जो है वो खुल गया है तो इंशाल्लाह ये बेहतर हो जाएगी। इसके लिए कोई स्प्रे वगैरह की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ जो है कुछ बहुत सारे लोग जो थे वो जड़ी बूटी मार जहर के स्प्रे से रुके हुए थे कि धुंध का मौसम था तो अब मौसम खुल गया है तो वो फौरी तौर पे जो है वो नुकीले पत्तों के लिए और चौड़े पत्तों के लिए वो स्प्रे करें और इसको कंट्रोल करें। इसके साथ बूटिंग स्टेज है, इस पे जो है अपनी नाइट्रोजन की जो खाद है वो तकरीबन मुकम्मल कर लें और साथ जो है पोटाश का और बोरान का जो है वो स्प्रे भी करें ताकि फसल जो है सिट्टा मजबूत और ताकतवर बनाए, दाना जो है वो सेहतमंद हो और इससे इंशाल्लाह हमारी फसल जो है वो बेहतर होगी, पैदावार बेहतर आएगी। जी शुक्रिया आमिर भट्टी आपका। सादिकाबाद में पुलिस खिदमत मरकज शहरियों को जदीद और आसान सफरी और कानूनी सहूलियात फराहम करने में पेश इंचार्ज खिदमत मरकज के मुताबिक यहाँ एक ही छत तले शहरियों को 14 मुख्तलिफ अकसाम की सहूलियात मैसर हैं। मरकज में कौन कौन सी सहूलियात फराहम की जा रही हैं, इस हवाले से जानते हमारे नुमाइंदा मलिक जावेद अनवर से। जी जावेद अनवर बताइएगा जो इस वक्त इंचार्ज खिदमत मरकज के साथ मौजूद हैं। जी जुनेद अनवर बताइएगा क्या कहना है इनका। जी बिल्कुल, आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की विजन के मुताबिक सादकाबाद में जो है खिदमत मराकिज़ में जो है शहरियों को क्या तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो क्या सहूलियात दी जा रही है। जो हमारे साथ इंचार्ज जो हैं मुज़म्मिल साहब मौजूद हैं। सर बताइएगा खिदमत पुलिस मराकिज़ में जो है शहरियों को कितनी जो है सहूलियात दी जा रही है और कौन कौन सी दी जा रही है। जी आईजी साहब के विजन के मुताबिक यहाँ पर जो है वो स्टेट ऑफ द आर्ट खिदमत मराकिज़ जो है वो बनाए गए हैं और यहाँ पर 14 किस्म की सहूलियात जो है वो एक ही छत तले मुहैया की जा रही हैं, जिनमें ट्रैफिक से रिलेटेड सहूलियात हैं और इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट पुलिस से रिलेटेड सहूलियात हैं। ट्रैफिक से रिलेटेड जो सहूलियात हैं उनमें लर्नर लाइसेंस है, आप अपना बनवा सकते हैं, लाइसेंस लर्नर रिन्यू करवा सकते हैं, जो लाइसेंस है आपका रेगुलर उसको रिन्यू करवा सकते हैं, आप अपना इंटरनेशनल लाइसेंस बनवा सकते हैं। इसके साथ साथ जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस की सहूलियात हैं उनमें पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट है, करैक्टर सर्टिफिकेट है, इसके अलावा विमेन वायलेंस से मुतल्लिक रिपोर्ट क्राइम रिपोर्ट कर सकते हैं, चाइल्ड अब्यूज़ से मुतल्लिक क्राइम रिपोर्ट कर सकते हैं, जो किरायादारान हैं उनका इंदराज हो जाता है यहाँ पर। इसके अलावा जो एम्प्लॉयज़ हैं उनकी रजिस्ट्रेशन होती है, एम्प्लॉयज़ का इंदराज यहाँ पर हो जाता है। इसके अलावा दीगर सहूलियात जो थानों पर मुयसर होती हैं वो खिदमत मराकिज़ में इस वक्त दी जा रही हैं। जी शुक्रिया जावेद अनवर आपका।